हमने तो अली साहब बड़े ऑनर की किस्से सुने थे कि आप मुकाबला करते हैं, मैदान में मुकाबला करते हैं। आज एक बहादुर इसलिए कह रही हूँ कि अपनी बात पे वो डटने वाली औरत है, जिसकी भी जमात की हो, उनको आपने गिरा लिया है, आपको खुशी हो रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आवाज़ आप तक आ रही है? जी आ रही है। देखिए, बात की है कि अभी दुरानी साहब ने काफ़ी लंबी चौड़ी आपने इंट्रो भी दिया, फिर आपके इंट्रो से बड़ा उनका खिताब था, और जाहिर है जो झूठ सच एक तरफा बोले जा रहे हैं उस पर सर तो नहीं इस हिलाया पे जा जेल पे तो नहीं सकता। डालेंगे आप पहली ऐसे? पहली जस्ट अ पहली क्वेश्चन। पहली बात तो ये है, आजकल चेक पहली कर लेना बात तो चाहिए, ये किसी है भी बात पे जेल पे डाला जा सकता है। जी, बात ये है कि दुरानी साहब जो हैं वो जो फरमा रहे थे, इनको शायद वो वक़्त भूल गया है कि इनकी पार्टी बरसरे इक़्तिदार कैसे आई थी, वो किस तरह से बनाई गई, किस तरह से अपने मुखालफिन को टारगेट किया गया, किस तरह से अपने मुखालफिन को विक्टिमाइज़ किया गया। और अगर आपके पास वो डिटेल है ना, इधर तो 2 दिन के बाद 3 दिन के बाद जो हालात हो रहे हैं वो भी आपको पता है, और इससे पहले भी जो हो रहे थे वो भी पता है। इधर तो सालों की कहानियाँ हैं, किसी को 2 साल, किसी को 2.5 साल, किसी के लिए फवाद चौधरी नारा लगाता था मीडिया पर आके, फलां पकड़ा जाएगा, इसको जेल में डाल दिया जाएगा। किसी के लिए इमरान खान न्याजी ऐलान करता था कि फलां फलां के लिए जेल जो है वो तैयार कर ली गई है, उसके कमरे तैयार हैं, इनको जेलों में बंद कर दिया गया था। 2008 का इलेक्शन आया, नवाज शरीफ साहब नहीं थे उस इलेक्शन में। 2002 का इलेक्शन था, नवाज शरीफ साहब नहीं थे उस इलेक्शन में। 2018 का इलेक्शन था, नवाज शरीफ साहब इलेक्शन में नहीं थे। इमरान नियाज़ी साहब की जो सिलेक्टेड गवर्नमेंट बनी थी, उसमें मरीम नवाज, उसमें नवाज शरीफ साहब दोनों इस इलेक्शन का हिस्सा नहीं थे, और उसके बाद उनके जितने भी उनके साथी थे मेन, वो जेलों में बंद थे, और आपको आरटीएस सिस्टम बंद करके इस इक़्तिदार के ऊपर मुसल्लत किया गया था। लेकिन आपको मुसल्लत करने वालों को भी शायद ये अंदाज़ा नहीं था कि आपका किरदार अल्ताफ़ हुसैन से कहीं आगे होगा। आप के जाए कि आज मीडिया पर आकर दोनों हाथ बांध कर कौम से माफ़ी मांगते, बल्कि आप अपने उस कंडक्ट को, मतलब है कि उसकी वकालत कर रहे हैं, और आप कह रहे हैं कि जो कहते हैं जी पढ़े लिखे नौजवान, वो पढ़े लिखे नौजवान थे जो जिन्होंने कोर कमांडर हाउस के अंदर जाकर क्या क्या चीज़ है जो तोड़ी नहीं है, क्या क्या चीज़ है जिसकी धज्जियाँ नहीं उड़ाई। वो पढ़े लिखे नौजवान थे जिन्होंने जाकर रेंजर्स की चौकियों को आग लगाई है। वो पढ़े लिखे नौजवान थे जिन्होंने एम आलम के जहाज़ जलाए और वो सारा कुछ किया है। वो पढ़े लिखे नौजवान थे जिन्होंने पर डंडे मारे हैं। वो पढ़े लिखे नौजवान थे जिन्होंने लेकिन अली शहदा साहब, की फर्क ये है, तस्वीरों इफ यू के ऊपर अलाउ मी, डंडे मारे हैं। 2018 में ये ठीक है, मैंने अभी ये स्टेटमेंट नहीं किया, एक मेरा क्वेश्चन सुन लें कि आप उसके नहीं नहीं, बावजूद मेरी गुजारिश सुन उसके लेना आप। बावजूद आपने इलेक्शन लड़ा, और अच्छा तगड़ा इलेक्शन लड़ा, बड़ी पंजाब में आपको सीटें मिली, नेशनल असेंबली की सीटें मिली, यू आर नॉट वाइप्ड ऑफ। इस वक्त जो लग रहा है पीटीआई के साथ, तो एक उसको वाइप ऑफ करने की तरीक़ेकार है, खत्म कर दें, देखिए, क्रश कर दें, नहीं, आपके वर्ड्स बात हैं, ये क्रश नहीं कर है। दें। हमने हमने कब पीटीआई को कहा है कि वो इलेक्शन ना लड़े? पीटीआई इलेक्शन लड़े। अगर कहाँ पे इनके जाके लोग लड़े? छोड़ के जा रहे हैं, तो उन्होंने इलेक्शन होंगे तो नहीं, इलेक्शन। बात भाई वही मैं कहता हूं ना कि ये लोग एक जत्था थे, ये एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं थे। देख, यही इन मैं लोगों कह ने रही ये हूँ कि 25 आप जुलाई इनको समझते मेरे हैं कि खत्म कर दिया जाए, इनको क्रश कर दिया जाए, देखें, क्योंकि एक ये नहीं, जत्था है। फरिया साहिबा, ये आपका बयान है और मैं आपके बयान से 101% इख्तलाफ करता हूं। आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर दे दें इनके फेवर में, नहीं, अभी लेकिन आपने कहा आप जत्था मेरे है, जत्था है, मैं आपने कहा। आपका ये नहीं है कि मैं आपके मौकफ को इंडोर्स करूं या उसके साथ मैं हमायत करूं। मेरा मौकफ है, अगर आप सुनना चाहें तो अपने नहीं, मैं प्रोग्राम तो में आपसे सुन लें, अगर ना पूछूं, सुनना मुझे चाहें पे तो अली आपकी साहब ये मर्जी है। बताएं कि वेन यू से देखें, जत्था है, बात ये तो है, जत्था कैसे, मुझे एक्सप्लेन करें, क्या मतलब है जत्थे मैं का? देख जत्था ऐसे है, जो ये 25 ये जब भी आए हैं, इन्होंने पाकिस्तान में पुरतशद्दद एहतजाज किया, कभी भी इन्होंने पीसफुल एहतजाज नहीं किया। पीडीएम ने 4 साल एहतजाज किए हैं, कोई एक गमला टूटा है पीडीएम के एहतजाज के अंदर? पीडीएम की पार्टीज ने, हमने एस्टेब्लिशमेंट के पॉलिटिकल रोल के ऊपर हमेशा क्रिटिसाइज किया है, हम उस पर आज भी क्रिटिसाइज करते हैं, लेकिन उसका मतलब ये तो नहीं है कि हम जनाब जाकर जो है वो आज करें हेडक्वार्टर के ऊपर जाकर हमले कर दें। उसका मतलब ये तो नहीं है
کہ آپ کور کمانڈر ہاؤس جو ہے اور جناح ہاؤس اس کو جا کر جلا دیں. اس کا مطلب تو یہ تو نہیں ہے کہ پاکستان کی املاک کو توڑ پھوڑ دے. یہ ابھی ماڈل ٹاؤن کا ذکر کر رہے تھے. ان کو شرم آنی چاہیے سائیوال کے واقعہ کا. معصوم بچوں کے سامنے ان کے ماں باپ کے سینوں کے اندر گولیاں پیوست کر دیں اور اس واقعے کا یہ ذکر نہیں کر رہے. یہ 25 جولائی کو بھی پاکستان اور اسلام آباد کے اوپر دعویٰ بولنے کے لیے آئے اور انہوں نے سپریم کورٹ نے جو ان کے لیے حد مقرر کی تھی اس حد کو توڑ کے ریڈ زون کے اندر جلاؤ گلاؤ کے لیے آئے. تب ان کے اوپر جو ہے وہ آنسو گیس پھینکی گئی تھی. یہ وقت یاد کریں جو تھرڈ امپائر کی انگلی کے ایک منٹ میری گزارش سنیں نا. تھرڈ امپائر کی انگلی جو ہے ریڈ زون میں تو نہیں آئے آپ لوگ. کویسچن میں لیتا ہوں نہیں کویسچن لیتا ہوں نا. میری گزارش سنیں نا 2 لفظ کی گزارش پھر آپ کویسچن کریں. تھرڈ امپائر کی انگلی کس نے انٹروڈیوس کروائی؟ کس نے سپریم کورٹ کے ارد گرد قبریں کھودی؟ کس نے پی ٹی وی کے اوپر حملہ کیا اور کن کی آڈیو سامنے آئی؟ ٹھیک ہے. اور ان واقعات کے اندر تو سب کی اگر اب ان کے اوپر فوجداری دفعات لگ گئی ہیں اور مطلب ہے کہ بالکل 100% جو کہ صحیح ہیں جس کی آڈیو ویڈیو ریکارڈ جلاؤ گھراؤ کیا فریاد ریس صاحبہ آپ پر کیوں نہیں لگی؟ اللہ نہ کرے سر مجھے ایسی باتیں نہ کیا کریں. مجھے واقعی ڈر لگتا ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جن لوگوں نے وہ واقعات کیے ہیں ان پر دفعات لگی ہیں ان پر لگنی چاہیے. اور ان کو کس نے کہا ہے کہ جو بیانات دے رہے ہیں ان کو معافی مل رہی ہے اور باقیوں کو معافی نہیں مل رہی؟ یہ وقت بتائے گا کہ کس کے اوپر کون سا مقدمہ چل رہا ہے اور کون سے ایسے دہشت گردوں کو جو پاکستان کی دشمنی کے اوپر اتر ہے. آپ ابھی عدلیہ کی بات کر رہی تھی. 4 کا فیصلہ مانتے نہیں ہیں, 3 کا فیصلہ ہم تو بالکل ان 3 ججز کو کرٹیسائز کرتے ہیں. رائٹ اوکے. علی عامر ضیاء صاحب, تحریک انصاف مشکل میں نظر آ رہا ہے, شدید مشکل میں ہے. ویئر ڈو یو سی اٹ گوئنگ؟ اب یہ پارٹی ڈکلائن ہے یا آپ کے خیال سے کوئی ابھی امید کی کرن موجود ہے, کہیں سے واپسی ہو سکتی ہے؟ یہ پہلی بات ہوئی کہ پاکستان کی سیاست میں پہلی مرتبہ نہیں ہو رہا ہے کہ کوئی پارٹی خلفشار کا شکار ہوئی ہو. ماضی میں پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ ہوا, ماضی میں ہم نے دیکھا کہ نون لیگ کے ساتھ ہوا اور دیکھا کہ ان کے اوپر بڑا طویل برا دور بھی آیا, پھر وہ ایونچولی باؤنس بیک کر گئیں. پی ٹی آئی میں اور ان دونوں جماعتوں میں فرق صرف اتنا ہے کہ عمران خان کے پاس جو ہے وہ ظاہر ہے کہ وہاں پہ موروثی سیاست ہے, وہاں پہ بھائی ہیں, بھتیجے ہیں, مطلب بیٹی ہیں جو کہ علم لے کے چلنے کے لیے تیار ہے. عمران خان کے ساتھ غالباً یہ والا ایک ڈرا بیک ہے کہ عمران کے بعد کیا ہوگا, 5 سال بعد کیا ہوگا, اتنا وقت ہے ان کے پاس انتظار کرنے کا نہیں ہے. لیکن آئیڈلی اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی ہے تو یہ سسٹین کر سکتی ہے. میں بھی عرض کرنا ہے کہ پی ٹی آئی میں 3 طرح کے لوگ ہیں. ایک تو وہ جو عمران خان کے ساتھ جب وہ سیاسی بیابانی کے دور میں تھے اس وقت سے ساتھ ہیں, ولڈرنس کے دور کے ساتھی ہیں, پرانے لوگ ہیں وہ نا. پھر دوسرے وہ لوگ آئے جو آئیڈلسٹ تھے اور جن کا پہلی مرتبہ انہوں نے کسی سیاست میں وہ کہتے ہیں نا کہ بھرتی ہوئے تھے یا انہوں نے ممبرشپ بنائی تھی اپنی, جیسے آفتاب صدیقی ہو گئے اور اس طرح کے جو بزنس مین تھے یا وہ لوگ تھے. تو وہ ظاہر ہے کہ ان کو اس طرح کی سختیوں کا نہ کوئی تجربہ ہے, نہ ان کو اس طرح کی سیاست کا کوئی تجربہ ہے. تو جیسے ہی ان کے کاروبار کے اوپر اس کے اوپر آپ نے دیکھا کہ چھاپا پڑا, ان پہ دباؤ آیا, انہوں نے پارٹی کو چھوڑ دیا. اور اس میں اور بھی کئی نام ہیں, لینے کی دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور تیسرا جو گروہ ہے فریہ, وہ لوگ ہیں کہ اگر آپ سمجھیں کہ جو دیگر پولیٹیکل پارٹیز جن کے پاس آئے اس میں بھی 2 طرح کے لوگ ہیں. وہ جو سیاسی اپورچونسٹ ہوتے ہیں, موقع پرست ہوتے ہیں کہ جو بھی رائزنگ سٹار ہوتا ہے اس پارٹی کے ساتھ چلے جاتے ہیں. اور دوئم وہ ہوتے ہیں کہ جو سمجھتے ہیں کہ یہ مطمئن نہیں تھے اپنی پرانی نون لیگ سے یا پیپلز پارٹی سے, کسی اور جماعت سے, اور انہوں نے کہا کہ غالباً اس نئی جماعت میں جو ہے وہ بہتر سیاست ہوگی. ان پہ بھی ظاہر ہے کہ جو اپورچونسٹ ہے وہ اپنے لیے جگہ دیکھے گا, کیونکہ ہماری جو الیکٹیبلز ہوتے ہیں وہ ان کا وفاداری جو ہوتی ہے پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ نہیں ہوتی, اپنی سیٹ کے ساتھ ہوتی ہے. وہ دیکھتے ہیں کہ اگر ہوا نون لیگ کی چل رہی ہے تو نون لیگ کے ساتھ ہوں گے, پیپلز پارٹی کی چل رہی تو پیپلز پارٹی یا پی ٹی آئی کے ساتھ. تو یہ 3 کیٹیگریز ہیں. میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کے لیے بڑا سخت دور ہے, بہت مشکل دور ہے.